अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। ऐसे ड्रामास जो आपको माज़ी के झरोकों में ले जाएं, जहां लाइफ इतनी फास्ट नहीं थी, सोशल मीडिया का शोर नहीं था, लोगों में ठहराव था। तो चलिए आपको ऐसे ड्रामास की सैर करवाएं। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ड्रामा सीरियल शहरेज़ाद। एवरग्रीन सीरियल शहरेज़ाद उमैरा अहमद की तख्लीक है। इनकी बेशतर तहरीरों का खुलासा इश्क हकीकी होता है। वो ख़वातीन की पसंदीदा राइटर हैं। उनमें से बहुत से नॉवलेट और किताबें शाये हो चुकी हैं। शहरेज़ाद की कहानी आपको पता ही होगी। इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे कि एक लड़की जो बहुत ज़्यादा ड्रीमी वर्ल्ड में रहती है, वो जिसका नाम फलक है, न सिर्फ ये कि अपने शौहर को बहुत ज़्यादा मोहब्बत और इश्क से रखती है, बल्कि वो उसकी इबादत नहीं करती और कोई फ़र्क भी नहीं रखती। इस ड्रामा सीरियल में आप एक लड़की को अपने शौहर के इश्क में पागल होता देखेंगे, फिर उसका शौहर किसी और के पीछे पड़ जाता है, यानी वो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में चला जाता है। लड़की ये समझती है कि शायद वो औरत कोई बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत होगी, जिससे कि मेरे शौहर ने मुझे छोड़कर प्रेफर किया है। लेकिन जब वो उसे देखेगी तो हैरान रह जाएगी। वो तो काली कलोटी और उम्र की भी उससे 10-12 साल बड़ी होती है। ड्रामा सीरियल आखिर कब तक एक थ्रिलिंग ड्रामा है जिसमें बहुत सारे सोशल इश्यूज डिस्कस हुए हैं। पाकिस्तानी ड्रामास में ज़्यादातर कहानियाँ ख़वातीन के गिर्द ही घूमती हैं, जिनमें शादी को ही उनकी ज़िंदगी का वाहिद मकसद दिखाया जाता है। एक लड़की की मोहब्बत में गिरफ्तार होकर दिन रात उसको हासिल करने के ख्वाब देखना, एक मर्द के पीछे आपस में लड़ना, साजिशें करना। ड्रामे में एक शादीशुदा औरत की कहानी है, तो सास बहू की चपकलिश दिखाए बगैर मुकम्मल नहीं हो सकती। इन ड्रामास को देखकर लगता है औरत की ज़िंदगी के बस यही मसाइल हैं। लेकिन आखिर कब तक एक ऐसा ड्रामा है जिसने ख़वातीन के इन मसाइल को उजागर किया है, जिन पर बात करने से पहलू तही की जाती है। इस ड्रामे की मुनफरिद बात यह है कि इसने ख़वातीन को हिम्मत, हौसला और मजबूत बनने की तरगीब दी है। ड्रामे में दिखाया गया कि घर का माहौल किस तरह सफ़िया की बेटियों पर असरअंदाज होता है। फजर यानी कि सिरहा असगर अपनी माँ का ही अक्स है, एक डरी सहमी लड़की जो अपने लिए आवाज़ नहीं उठा सकती। दूसरी तरफ नूर यानी कि उशना शाह, जो अपने घर की ख़वातीन से मुख्तलिफ शख्सियत की मालिक है। एक ऐसी मजबूत लड़की जो अपने घर में होने वाली नाइंसाफ़ियों पर आवाज़ उठाती है, अपनी माँ और बहन के लिए ढाल बनती है और हर चैलेंज का सामना करती है। ड्रामा सीरियल अलिफ वर्ल्ड फेमस ड्रामा है। इंसान के बातिन और ज़ाहिर के दरमियान मुसलसल कशमकश रहती है। बातिन में कायनात के मालिक का खौफ और मोहब्बत मौजज़न रहती है, जिसकी वजह से इंसान बहुत ज़्यादा डरता भी है और ज़िंदगी में हर अच्छा काम करने की कोशिश करता है। इस ड्रामा सीरियल में सूफ़ीज़म को दिखाया गया है। आपने वैसे बहुत बार रूमी का नाम तो सुना होगा, सूफ़ीज़म के बारे में जानते भी होंगे, लेकिन जब आप देखेंगे कि सूफ़ीज़म किस तरह से इस ड्रामा में पोर्ट्रे किया गया तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। ड्रामे में वर्लिंग दरवेश और ऐसी कई सारी चीज़ें दिखाई गई हैं जिनको देखने के बाद कोई भी अपने दिल पर काबू नहीं रख सकता। ड्रामा सीरियल ज़िंदगी गुलजार है एक एवरग्रीन सीरियल है। इसको अरबी के अलावा इंग्लिश में डब करके भी दिखाया गया है। ये ड्रामा सीरियल 2012 का है। इसमें एक सिंपल सी लड़की को दिखाया गया। वैसे तो आपको ड्रामे की हीरोइंस काफ़ी ज़्यादा ग्लैमराइज करके दिखाई जाती हैं, लेकिन ये एक ऐसा ड्रामा है जहाँ पर हीरोइन को बहुत ही ज़्यादा सिंपल दिखाया गया है। इस ड्रामा सीरियल में काफ़ी सारे कैरेक्टर्स ऐसे हैं जिन्हें आप बरसों तक याद रखेंगे। ड्रामे की मेन हीरोइन यानी कि कश्फ बहुत ही ज़्यादा सिंपल कपड़े पहनती है, शलवार कमीज़ और दुपट्टा इस्तेमाल करती है। इस ड्रामा सीरियल की कहानी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग भी है। ड्रामे में आप एक सिंपल हीरोइन को देखेंगे और हीरो काफ़ी ज़्यादा डैशिंग भी है, हैंडसम भी है, लेकिन फिर भी हीरोइन की क्वालिटीज़ देखकर उसके साथ सेट हो जाता है। ड्रामा सीरियल शनाख्त 2015 का सूप सीरियल है जो बहुत ही ज़्यादा मकबूल हुआ। ड्रामा सीरियल शनाख्त एक ऐसी हकीकत की तरफ इशारा कर रहा है जो हम बाज़ दफ़े पूरी ज़िंदगी शनाख्त नहीं कर पाते। हमें अक्सर अपनी अंदरूनी शनाख्त का पता नहीं होता कि हम क्या चाहते हैं। इस कहानी में ये बात समझने की कोशिश की गई कि सादा ख्याल रात रखने वाले लोगों की ज़िंदगी बहुत अच्छी गुजरती है। रिसेंटली आपने मूवी लाल सिंह चड्ढा भी देखी होगी, जिसमें एक आदमी को एक ही काम करते दिखाया गया, सिर्फ इसलिए कि वो एक बिज़नेस पर फोकस करता है। इसी वजह से वो सक्सेसफुल भी हो जाता है, जबकि जो लोग बहुत ज़्यादा आइडियाज़ पर काम करते हैं वो कुछ भी नहीं कर पाते, क्योंकि ज़ाहिर है इंसान का फोकस डिवाइड हो जाता है। ड्रामा शनाख्त भी ऐसा ही है, जिसमें आपको सिंप्लिसिटी पर चलने के लिए बहुत ज़्यादा सारी एग्जाम्पल्स दिखाई गई हैं। ड्रामा औलाद ARY डिजिटल का एक एवरग्रीन ड्रामा सीरियल जो कि सस्पेंस से भरपूर है।
اس ڈرامہ سیریل میں آپ 5 بہن بھائیوں سے ملیں گے۔ یہ ایک ایسے شخص کی کہانی ہے جس نے اپنی اولاد کو بے حد پیار محبت سے بڑا کیا، ان کے لیے زندگی کے قیمتی سال قربان کر دیے۔ اولاد جوان ہو گئی تو ان کو لگا یہ سب تو ان کا فرض تھا۔ وقت کے ساتھ ساتھ رشتوں کے اتار چڑھاؤ آتے رہتے ہیں، آخر میں دوریاں اس قدر بڑھ گئیں کہ رشتوں میں دراڑیں پڑ گئیں۔ ایک اب نارمل بیٹی جسے پاگل خانے بھیج دیا جاتا ہے، بے بسی میں وہ وہیں مر جاتی ہے۔ بیٹوں کی فیملی میں ماں باپ کی جگہ بنتی ہی نہیں، اس طرح ان کو اپنے گھر سے دربدر ہونا پڑتا ہے۔ یہ ڈرامہ دیکھ کر آپ خود اس بات کا فیصلہ کریں، کیا وہ شخص دنیا کا سب سے بڑا بے وقوف انسان ہے جو اپنی اولاد سے امید لگا کر رکھے؟ ڈرامہ سیریل در شہوار۔ در شہوار کو ایور گرین ڈرامہ کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا۔ اس ڈرامے کو دیکھ کر یقیناً آپ کے دل و دماغ میں بہت ہی زیادہ خوشی ہوگی۔ ڈرامے میں آپ 2 کیریکٹر سے ملیں گے، ایک ان میں ینگ ہے اور ایک ایجڈ ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ شادی کو کامیاب بنانے کے لیے جو ایلیمنٹس چاہیے ہوتے ہیں وہ اکثر لوگوں میں نہیں ہوتے، جبکہ لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ شادی میں انہیں بہت کچھ ملے، حالانکہ یہ مائنڈ سیٹ ایک الگ چیز ہے۔ اس ڈرامے میں آپ یہ دیکھیں گے کہ شادی پر انویسٹ کیسے کیا جاتا ہے، دوسرے کو ٹالریٹ کیا جائے، یہاں تک کہ زندگی خوبصورت ہو جائے۔ ڈرامہ سیریل کیفے بہاراں۔ کیفے بہاراں ایک ایور گرین ڈرامہ ہے اور یہ بھی بہت ہی زیادہ خوبصورت رومانس کی داستان ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے سیرت نامی ایک لڑکی کو جسے اس کی ماں 3 سال کی عمر میں چھوڑ کر چلی جاتی ہے۔ اس کی پرورش ایک نشے کے عادی باپ نے کی۔ 23 سالہ فاطمہ اب اپنے بیمار باپ کے ساتھ اسکول ٹیچر ہے۔ کامران شائستہ کا بیٹا ہوتا ہے جو دل کا مریض اور اکلوتا ہے۔ کامران کی اس میں عدم دلچسپی کے باوجود وہ اپنے بیٹے کی شادی اپنی بھانجی فروا سے کرنا چاہتی ہے۔ کامران پر گنڈوں کا ہجوم حملہ کرتا ہے، فاطمہ اسے ہاسپٹل بھیج کر بچا لیتی ہے۔ کامران اپنے نجات دہندہ کو ڈھونڈتا ہے اور فاطمہ تک پہنچتا ہے۔ شاہ نواز وہ گینگسٹر ہے جس نے کامران پر حملہ کیا اور وہ فاطمہ سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ کامران فاطمہ سے محبت کرتا ہے، اسے شاہ نواز کے چنگل سے بچانے کے لیے اس سے شادی کرتا ہے۔ اپنی والدہ کی صحت کی وجہ سے وہ اپنی شادی اور فاطمہ کے حمل کو اپنے خاندان سے پوشیدہ رکھتا ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ بہت ساری ایسی چیزیں دیکھیں گے جو ریئل لائف میں نہیں ہوتی ہیں، مگر اس ڈرامے میں کافی زیادہ گلیمرائز کر کے دکھائی گئی ہیں۔ ڈرامے کے آخر میں آپ کافی سارے سوالوں کے جواب پا چکے ہوں گے۔ ڈرامہ سیریل مقدس۔ مقدس 25 مئی 2015 کو ہم ٹی وی پر نشر ہوا تھا۔ یہ ایک ایور گرین پاکستانی ڈرامہ سیریل ہے۔ مقدس ڈرامے کو 2-3 ایوارڈز بھی مل چکے ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے مقدس نامی خاتون جو کہ ایک شادی شدہ لڑکی ہے، اسے شادی کی رات اغوا کر لیا جاتا ہے۔ مقدس کو گھر واپس آنے کے لیے تاوان ادا کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد مقدس کے اغوا کاروں کو ڈھونڈنے کی کوشش کی جاتی ہے، لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ پر جو الجھن گھر والے سلجھاتے ہیں اس کے نتیجے میں اس پر ایک الزام لگا دیا جاتا ہے۔ اس ڈرامے سیریل کی کہانی میں دکھایا گیا کہ عورت کی زندگی بعض اوقات کتنی مشکل ہو جاتی ہے کہ وہ بے قصور ہو کر بھی قصوروار ہی ٹھہرائی جاتی ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ کو مقدس کے طور پر اقرا عزیز ملیں گی، جبکہ ڈرامے کے دیگر اداکاروں میں آپ نور حسن رضوی، ZQ حنا خواجہ بیات اور فرحان علی کو بھی دیکھیں گے۔ ڈرامہ سیریل میں زینب قیوم بطور تحریم شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل پریزاد۔ پریزاد ایک ایور گرین سیریل رہے گی۔ ڈرامے میں دیسی ٹچ نمایاں ہے۔ اس کی ابتدائی شوٹنگ اٹک اور اینڈ پر پریزاد کو سب آسائشات چھوڑ کر پہاڑی علاقوں میں جا کر بستا دکھایا گیا۔ ہوتا کچھ یوں ہے، پریزاد کو جب محسوس ہوتا ہے کہ دولت سے دنیا کی ہر چیز حتیٰ کہ محبت بھی خریدی جا سکتی ہے، اس طرح وہ اعلیٰ تعلیم اور شاعری کو ادھورا چھوڑ کر دولت کمانے کی جدوجہد میں لگ جاتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد اس کی زندگی میں یمنا آتی ہے۔ ڈرامے میں یمنا زیدی نے ریڈیو پر ہوسٹنگ کے فرائض سر انجام دینے والی بینائی سے محروم لڑکی کا کردار ادا کیا، جسے کہ مداحوں نے خوب سراہا۔ دراصل یمنا کا ایک کزن اسے پسند کرتا ہے۔ پریزاد اس سے جیلس ہوتا ہے، سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر ایک لیکچرشپ کی جاب کرنے پہاڑوں میں چلا جاتا ہے، جہاں پر کچھ سال بعد ایک بار پھر وہ یمنا کا سامنا کرتا ہے۔ پھر وہ دونوں غلط فہمیاں دور کر کے ہمیشہ کے لیے مل جاتے ہیں اور وہیں پہاڑوں پر رہتے ہیں۔ تو ویورز، یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن۔ اگر آپ کو اچھا لگا ہو تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔